अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या नूर अल्लाह। ग्रामी कदर हज़रात, आज 4 शबानुल मुअज़्ज़म है और आज का दिन जो है ये हज़रत अब्बास बिन अली बिन अबी तालब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की विलादत का दिन है। ज़रात ग्रामी कदर 4 शबानुल मुअज़्ज़म सन 26 हिजरी मदीनतुल मुनव्वरा में हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की विलादत बासआदत हुई। ज़रात ग्रामी कदर, आपकी वालदा माजिदा का नाम फ़ातिमा बिनते हज़ाम था। ज़रात ग्रामी कदर, हज़रत बीबी फ़ातिमा बिनते मोहम्मद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की वफ़ात के बाद हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम ने हज़रत फ़ातिमा बिनते हज़ाम से शादी फरमाई। ग्रामी कदर हज़रात, हज़रत अब्बास इमामुल मुत्तकीन हज़रत अली की 5वीं औलाद थे। हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो इस कदर हसीन और खूबरू थे कि शहज़ादा अली असगर, अली अकबर और इमाम सज्जाद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की मौजूदगी में भी आंगने ज़हरा में कमरे बनी हाशम के लक़ब से मशहूर थे, यानी कि बनी हाशम का चाँद, इस लक़ब से आप मशहूर थे। आप खूबसूरत, हसीन और लंबे कद के मालिक थे। कद इस कदर लंबा था कि घोड़े पर सवार होते तो पाँव ज़मीन पर पहुँचते। ग्रामी कदर हज़रात, हैदर की शुजाअत आपको विरासत में मिली थी। हैदरी निस्बत की वजह से आपकी शुजाअत, सखावत और जवां मर्दी पूरे अरब में मशहूर थी। अली अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो देगर औलाद अली से वफा की उस मंज़ल पर फाइज थे कि आपने कभी अपने आप को इमाम हुसैन और इमाम हसन के बराबर न समझा। आप हमेशा हसनैन करीमैन को इमाम समझकर हुक्म की तामीर करते। ग्रामी कदर हज़रात, आप हमेशा ख़ानदान अहले बैत के आगे सरे तस्लीम खम रहे। ग्रामी कदर हज़रात, वफ़ा का एक अरूज होता है और वफ़ाओं को वो मिराज अता की जिसकी मिसाल रहती दुनिया तक न लाई जा सकेगी। ज़रात ग्रामी कदर, हज़रत गाज़ी अब्बास हसनैन करीमैन को रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहज़ादे ही तस्लीम करते थे और आप उनको हमेशा इसी नाम से पुकारते थे। ज़रात ग्रामी कदर, शहादत के वक्त सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने हज़रत अब्बास को बाई कहकर बुलाने पर इसरार किया तो आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने उस वक्त इमाम आली मुकाम हुसैन अलैहिस्सलाम को बाई कहा। ग्रामी कदर हज़रात, बहुत मशहूर जंग सफ़ीन जो अमीर शाम और हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के दरमियान 37 हिजरी को लड़ी गई। ज़रात ग्रामी कदर, इस जंग में आपने खुद शिरकत फरमाई और जंग सफ़ीन में हज़रत अब्बास ने वो शुजाअत बहादरी दिखाई कि सफ़ीन के मैदान में थरथल्ली मच गई। 1000 अफराद से लड़ने वाला इब्ने शाशा और उसके 7 बेटों को कत्ल करने के बाद मैदान जंग में हर तरफ यही आवाज़ सुनाई देने लगी कि भागो भागो, हमारे पीछे अली आ रहा है। हज़रत अली की
جناب گرامی قدر حضرات، حضرت علی کی وفات کے بعد حضرت عباس بالخصوص بنی ہاشم اور بالعموم پورے عرب میں بہادری اور شجاعت کی وہ علامت تصور کیے جاتے تھے جسے شکست کی شین سے بھی کبھی نہ واسطہ پڑا۔ ذات گرامی قدر، آپ کی اولاد سادات علوی کے نام سے مشہور ہے اور برِ صغیر پاک و ہند میں سادات علوی المعروف اوان قطب شاہی کے نام سے آپ کی اولاد جو ہے وہ منسوب ہے۔ گرامی قدر حضرات، حضرت عباس کے القاب تاریخ میں بہت سے درج ہیں، جن میں قمر بنی ہاشم، ابو القاسم، ابو القاریہ، صاحب مشکیزہ ساقائے سکینہ اور علمدار کے نام سے مشہور ہیں۔ گرامی قدر حضرات، حضرت عباس مدینہ سے کربلا تک سالار فوج اور میدان کربلا سے، یعنی کہ جب آپ مدینہ سے چلے تو آپ سالار فوج اور میدان کربلا میں علمدار فوج تھے۔ حضرت فوج امام حسین کے جرنل تھے۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فوج امام حسین کے جرنیل تھے۔ یہ وہی فوج ہے جو آپ کے ساتھ 72 تن جو تشریف لائے تھے، اسی کی آپ جرنل تھے۔ حضرات گرامی قدر، اللہ تعالیٰ گرانہ رسول کے خون سے اسلام کو حیات جاویدانہ بخشنا چاہتا تھا، اور پھر وہی ہوا جو معیشت الہی کو منظور تھا۔ غریب و سادہ و رنگین ہے داستان حرم، غریب و سادہ اور رنگین ہے داستان حرم، نہایت اس کی حسین ابتدا ہے اسماعیل۔ گرامی قدر حضرات، میدان کربلا میں حضرت عباس نے اپنے دونوں بازو قلم کروا کر قرآن و سنت کو پرواز عطا کی۔ آپ 10 محرم الحرام ہجری 61 میدان کربلا میں جام شہادت نوش فرما کر دین اسلام کی خون سے آبکاری کر گئے۔ آپ کا مزار اقدس کربلا میں امام عالی مقام امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے روضہ اقدس کے قریب واقع ہے۔ حضرات گرامی قدر، ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان پاک ہستیوں کے در دولت کی حاضری نصیب فرمائے۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ پاک ہمارا خاتمہ بالایمان فرمائے اور امت محمدیہ پر، خاص طور پہ فلسطین اور کشمیر کے مسلمانوں پر اپنا خصوصی فضل و کرم عنایت فرمائے۔ آمین ثم آمین۔